ایک ऐसी बस्ती जहां समंदर के किनारे रहने वाले लोगों के लिए मछलियां रिस्क का एक बड़ा जरिया थीं। लेकिन एक दिन उनके लिए यही मछलियां आजमाइश बन गईं। आम दिनों में मछलियां कम नजर आतीं, मगर हफ्ते के दिन समंदर की सतह पर बेशुमार मछलियां आ जातीं। अल्लाह ने इन लोगों को हुक्म दिया था कि हफ्ते के दिन शिकार ना करें, लेकिन यही वो दिन था जब मछलियां सबसे ज्यादा उनके करीब आती थीं। ये महज मछलियों का मामला नहीं था, बल्कि अल्लाह की तरफ से उन लोगों का इम्तिहान था कि वो अपनी ख्वाहिश और फायदे को देखते हैं या अपने रब के हुक्म को। ये बस्ती बनी इसराइल की एक बस्ती थी जो समंदर के किनारे आबाद थी। कुरान मजीद में अल्लाह ने उन लोगों के वाक़े को बयान करते हुए फरमाया कि उनसे इस बस्ती के बारे में पूछो जो समंदर के किनारे थी, जब वो हफ्ते के मामले में हद से तजावुज करते थे। हफ्ते के दिन मछलियां उनके सामने जाहिर होकर आतीं और बाकी दिनों में इस तरह न आतीं। इस तरह अल्लाह उन्हें उनकी नाफरमानी की वजह से आजमाता था। इन लोगों ने देखा कि जिस दिन शिकार से मना किया गया है, उसी दिन मछलियां सबसे ज्यादा आ रही हैं। यहां से असल आजमाइश शुरू हुई। इन लोगों के सामने दो रास्ते थे। एक रास्ता ये था कि वो अल्लाह के हुक्म को मानते, हफ्ते के दिन शिकार ना करते और जो रिस्क अल्लाह दूसरे दिनों में अता करता उस पर सब्र करते। दूसरा रास्ता ये था कि वो अपनी ख्वाहिश को तरजीह देते और किसी न किसी तरह मछलियां हासिल करने की कोशिश करते। कुछ लोगों ने अल्लाह के हुक्म की पाबंदी की, लेकिन कुछ लोगों के दिल में दुनियावी फायदे की ख्वाहिश बढ़ने लगी। वो सोचने लगे कि मछलियां तो हमारे बिल्कुल सामने आती हैं, अगर हम उन्हें ना पकड़ें तो हमारा नुकसान है। फिर उन लोगों ने एक ऐसी चाल निकाली जिससे उन्हें बज़ाहिर ये महसूस हुआ कि वो बराह रास्त हफ्ते के दिन शिकार नहीं कर रहे। उन्होंने समंदर के करीब ऐसे रास्ते और गड्ढे बनाने शुरू किए जिनमें हफ्ते के दिन मछलियां दाखिल हो जातीं। फिर जब हफ्ते का दिन गुजर जाता तो वो उन मछलियों को पकड़ लेते। बज़ाहिर वो कह सकते थे कि हमने हफ्ते के दिन मछली नहीं पकड़ी, लेकिन हकीकत ये थी कि उन्होंने जानबूझकर ऐसा इंतजाम किया था, जिसका मकसद अल्लाह के हुक्म से बचकर उसी दिन का फायदा हासिल करना था। बस्ती में ऐसे लोग भी मौजूद थे जो इस नाफरमानी को देखकर उन्हें समझाते थे। वो कहते थे कि अल्लाह से डरो और इस चाल को छोड़ दो, क्योंकि अल्लाह के हुक्म के साथ इस तरह का खेल तुम्हें नहीं बचा सकता। मगर जिन लोगों के दिल दुनियावी फायदे में फंस चुके थे, वो अपनी हरकत से बाज आने के लिए तैयार न थे। उनके लिए मछलियां सिर्फ रिस्क नहीं रही थीं, बल्कि उनकी ख्वाहिश और आजमाइश बन चुकी थीं। वो अपने तरीके को दुरुस्त साबित करने की कोशिश करते रहे, लेकिन अल्लाह के सामने इंसान की जाहिरी चाल नहीं, बल्कि इसका अमल और नीयत भी वाज़ेह होती है। यहां से इस बस्ती के अंदर दो गिरोह नुमायां होने लगे। एक वो लोग जो अल्लाह के हुक्म की पाबंदी करते और नाफरमानी करने वालों को रोकते थे, और दूसरे वो लोग जो हुक्म तोड़ते हुए भी अपनी हरकत को किसी न किसी दलील से दुरुस्त साबित करने की कोशिश करते थे। कुरान हमें बताता है कि नाफरमानी करने वालों को नसीहत की गई, लेकिन जब उन्होंने नसीहत को नजरअंदाज किया तो उनके लिए एक ऐसा अंजाम आने वाला था जिसे दुनिया कयामत तक याद रखेगी। ये आजमाइश दरअसल सिर्फ उस बस्ती के लोगों की नहीं थी। अल्लाह ने उनके वाक़ये को कुरान में बयान करके आने वाली नस्लों को भी दिखा दिया कि जब इंसान अल्लाह के वाज़ेह हुक्म के सामने अपनी ख्वाहिश को तरजीह देता है तो अंजाम कितना खतरनाक हो सकता है। इन लोगों के पास रिस्क मौजूद था, समंदर मौजूद था और मछलियां भी मौजूद थीं, लेकिन वो उस रिस्क को उसी वक्त हासिल करना चाहते थे जिस वक्त अल्लाह ने उन्हें रोक दिया था। यही वो मकाम था जहां उनकी आजमाइश ने एक खतरनाक रुख इख्तियार कर लिया। बस्ती में जब नाफरमानी बढ़ने लगी तो नसीहत करने वालों ने अपना फर्ज अदा करना शुरू किया। वो उन लोगों के पास जाते और उन्हें समझाते कि अल्लाह ने जिस दिन शिकार से मना किया है, इस दिन मछलियों को पकड़ने के लिए रास्ते बनाना भी उसी हुक्म से बचने की कोशिश है। तुम शायद लोगों के सामने अपनी हरकत को दुरुस्त साबित कर लो, लेकिन अल्लाह से कोई चीज छुपी हुई नहीं। मगर नाफरमानी करने वाले अपनी जिद पर कायम रहे। उन्हें अपनी चाल कामयाब दिखाई दे रही थी और वो समझ रहे थे कि उन्होंने हुक्म की खिलाफ वर्जी से बचने का रास्ता निकाल लिया है। दूसरी तरफ बस्ती के कुछ लोग ऐसे भी थे जो नाफरमानों को नसीहत करने से थकने लगे। उन्होंने कहा कि जब ये लोग हमारी बात नहीं मानते तो हम उन्हें क्यों समझाते रहें। लेकिन जो लोग अल्लाह से डरते थे उन्होंने जवाब दिया कि हम उन्हें इसलिए नसीहत करते हैं ताकि अपने रब के सामने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दें और शायद ये लोग डर जाएं और नाफरमानी छोड़ दें।
ان کے لیے اصل مقصد یہ نہیں تھا کہ سامنے والا فوراً بدل جائے، بلکہ وہ چاہتے تھے کہ اللہ کے سامنے ان کا دامن صاف ہو۔ وقت گزرتا گیا اور نافرمان لوگ اپنی حرکت میں مزید آگے بڑھتے گئے۔ ہفتے کے دن مچھلیاں ان کے لیے پہلے سے زیادہ نمایاں ہو کر آتے اور وہ انہیں دیکھ کر اپنی بنائی ہوئی تدبیروں پر خوش ہوتے۔ وہ شاید یہ سمجھتے تھے کہ دنیاوی فائدہ حاصل کرنا ہی اصل کامیابی ہے، لیکن حقیقت میں وہ ایک ایسی آزمائش میں پھنس چکے تھے جس کا انجام ان کی سوچ سے کہیں زیادہ سخت ہونے والا تھا۔ قرآن مجید بتاتا ہے کہ جب انہوں نے اس نصیحت کو بھلا دیا جو انہیں کی گئی تھی تو اللہ نے ان لوگوں کو بچا لیا جو برائی سے روکتے تھے، جبکہ ظالموں کو ان کی نافرمانی کے سبب سخت عذاب میں پکڑ لیا۔ پھر جب وہ سرکشی میں حد سے بڑھ گئے تو اللہ نے ان سے فرمایا کہ ذلیل بندر بن جاؤ۔ یہ اللہ کے حکم کی وہ پکڑ تھی جس کے سامنے ان کی ساری چالاکیاں ختم ہو گئیں۔ جن لوگوں نے مچھلیوں کے لیے منصوبے بنائے تھے وہ اللہ کے فیصلے سے خود کو محفوظ نہ رکھ سکے۔ انہوں نے سوچا تھا کہ ظاہری طور پر حکم نہیں توڑیں گے تو شاید پکڑ سے بچ جائیں گے، مگر اللہ نے ان کی حقیقت کو ظاہر کر دیا۔ یہ واقعہ صرف ایک قدیم بستی کا واقعہ نہیں تھا۔ قرآن نے اسے انسانوں کے لیے ایک بڑی عبرت بنا دیا، کیونکہ انسان آج بھی کبھی نہ کبھی اسی طرح کی آزمائش میں آتا ہے۔ کبھی اسے مال کے ذریعے آزمایا جاتا ہے، کبھی تجارت کے ذریعے، کبھی خواہش کے ذریعے، کبھی اسے مال کے ذریعے آزمایا جاتا ہے، کبھی تجارت کے ذریعے، کبھی خواہش کے ذریعے، اور کبھی کسی ایسے فائدے کے ذریعے جسے حاصل کرنے کے لیے اسے اللہ کے حکم کے خلاف جانے کا موقع ملتا ہے۔ اصحاب سبت کے واقعے میں سب سے خطرناک چیز صرف نافرمانی نہیں تھی، بلکہ نافرمانی کو درست ثابت کرنے کی کوشش بھی تھی۔ انسان جب گناہ کرتا ہے تو اگر وہ اپنی غلطی مان لے تو توبہ کا دروازہ اس کے لیے کھلا ہوتا ہے، لیکن جب وہ گناہ کو گناہ ماننے سے ہی انکار کر دے اور اسے جائز ثابت کرنے کے لیے راستے تلاش کرنے لگے تو معاملہ مزید خطرناک ہو جاتا ہے۔ اس بستی کے لوگوں نے بھی یہی کیا۔ انہیں معلوم تھا کہ ہفتے کے دن شکار سے منع کیا گیا ہے، پھر بھی انہوں نے ایسا راستہ اختیار کیا جس سے مچھلیاں اسی دن حاصل ہو سکیں۔ انہیں شاید لگا کہ انہوں نے حکم کے الفاظ کو بچا لیا ہے، مگر اللہ کے حکم کی حقیقت سے وہ بچ نہ سکے۔ پھر وہ وقت آیا جب بستی کے نافرمان لوگوں پر اللہ کا فیصلہ نافذ ہوا۔ قرآن نے ان کے انجام کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا تاکہ انسان جب بھی اس واقعے کو پڑھے تو اسے یاد رہے کہ اللہ کے احکام کے ساتھ چالاکی انسان کو کامیاب نہیں کرتی۔ جن لوگوں نے اللہ کے حکم کی پابندی کی اور برائی سے روکا، اللہ نے انہیں نجات دی، اور جنہوں نے سرکشی اختیار کی وہ اپنے عمل کے انجام تک پہنچ گئے۔ سمندر وہی تھا، مچھلیاں وہی تھیں، مگر اب بستی کی تاریخ ہمیشہ کے لیے بدل چکی تھی۔ جب اللہ کا فیصلہ آیا تو وہ لوگ جنہیں اپنی چالاکی پر بڑا بھروسہ تھا اچانک بے بس ہو گئے۔ قرآن مجید نے ان کے انجام کو نہایت واضح الفاظ میں بیان کیا ہے کہ جب انہوں نے اس چیز سے سرکشی کی جس سے انہیں روکا گیا تھا تو اللہ نے ان سے فرمایا کہ ذلیل بندر بن جاؤ۔ یہ کوئی معمولی سزا نہیں تھی، بلکہ ایسی عبرت تھی جسے اللہ نے قیامت تک اپنی کتاب میں محفوظ کر دیا۔ بستی کے اندر وہ لوگ بھی موجود تھے جو پہلے سے نافرمانوں کو روکتے اور اللہ کے عذاب سے ڈراتے تھے۔ ان لوگوں نے اپنے رب کے حکم کو سنجیدگی سے لیا تھا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ نافرمان اپنی ضد سے باز نہیں آ رہے تو وہ ان سے الگ رہے اور برائی سے بچتے رہے۔ قرآن بتاتا ہے کہ اللہ نے ان لوگوں کو نجات دی جو برائی سے روکتے تھے، جبکہ ظالموں کو ان کی نافرمانی کے سبب سخت عذاب میں پکڑ لیا گیا۔ یہاں انسان کے لیے ایک بہت بڑی بات سامنے آتی ہے کہ کسی معاشرے میں برائی پھیل جائے تو ہر شخص کا کردار اہم ہو جاتا ہے۔ اصحاب سبت کی داستان ہمیں اسی حقیقت کے سامنے لا کھڑا کرتی ہے کہ اللہ کی اطاعت میں ہی اصل کامیابی ہے، اور اللہ کے حکم سے بچنے کے لیے ہیلا اختیار کرنا انسان کو اس انجام سے نہیں بچا سکتا جس کا فیصلہ اللہ کر دے۔ ان لوگوں نے اپنی تدبیر پر بھروسہ کیا، لیکن آخرکار اللہ کا فیصلہ غالب آیا۔ اگر آپ کو یہ ایمان افروز واقعہ پسند آیا ہو تو اس کو صدقہ سمجھ کر دوسروں تک ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے ایمان کو تازہ کر سکیں۔